बी अवेयर ऑफ योर एनिमीज विद इन। वो लोग हैं जो आपको तबाह करने के लिए तैयार थे। 47वीं मीशत बना दी थी और चंद महीनों की बात थी। उसके बाद क्या होना था? श्रीलंका की तरह दस्तों गिरवा होना था। वही जो बदमाश कुव्वतें बैठी हैं कहीं और, उन्होंने आगे फिर आपसे नेगोशिएट करना था श्रीलंका की तरह। जिस शख्स ने या जिन शख्सियात ने इस मुल्क पाकिस्तान के साथ गद्दारी की, उनका अंजाम बड़ा भयानक हुआ। देखो इस मुल्क को जिन्होंने 2 लफ्ज़ किया, उनके साथ क्या हुआ? अननेचुरल डेथ, अपनी नहीं नरीना औलाद की भी, उनकी नस्लें ख़त्म हो गई। तो इस मुल्क के साथ जो गद्दारी करता है, इसके साथ जो ज़्यादती करता है, वो अल्लाह ताला फिर ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े उससे हिसाब पूरा कर लेते। अनफॉर्चुनेटली फिर आनन फानन वही एक ड्रामा हुआ, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हुई। एक ओल्ड प्रोजेक्ट को 2018 में उसको यानी कन्वर्ट करके उसको कामयाब किया गया। देखिए अब दुनिया को पता है आपके जो दुश्मन हैं, एंड प्लीज़ ये मत भूलें कि होते हैं दुश्मन ममालिक के एक दूसरे के होते हैं, कई वजूहात होती हैं। सबसे पहली वजह कि आप एक इस्लामी उम्मा 57 ममालिक की को लीड कर सकते हैं। अल्लाह ताला ने आपको एटमी कुव्वत दी है, अल्लाह ताला ने आपको मिज़ाइली कुव्वत बनाया है। तो अब वो जो कन्वेंशनल तरीका है ना आपको गिराने का, जो कि जब से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान बनाया, उस वक़्त से पाकिस्तान खटक रहा है कुछ कुव्वतों को, ग्लोबल कुव्वतों को। और अब ना वो आपको कन्वेंशनल वॉर के ज़रिए हरा सकते हैं, ना मैली आंख के ज़रिए आपको देख सकते हैं, लेकिन एक काम ज़रूर कर सकते हैं, और वो है कि आपके अंदर स्टूजेस को उनको पैट्रनाइज करें, उनको प्रमोट करें, उनको लुक आफ्टर करें, और फिर वो पाकिस्तान की तबाही के ज़िम्मेदार हों। आपकी इकॉनमी 2022 तक जो 24वीं मैंने आपको गिनवाई है, 47th इकॉनमी गिरकर बन चुकी थी, 47th। और जो पिछले 16 महीने की पीडीएम गवर्नमेंट थी, ये पाकिस्तान को बचाने के लिए थी। मैं आज भी बड़ा क्लियर हूं कि पूरी कोशिश थी। उन्होंने कहा जी 13-14 पॉलिटिकल पार्टी चूं चूं का मुरब्बा है और ये बेस्ट टाइम है कि इसको इकोनॉमिकली गिरा दिया जाए। क्यों गिराया जाए? कि उनको आपकी मिज़ाइली कुव्वत होना, आपकी एटमी कुव्वत होना उनको एक्सेप्टेबल नहीं है। वो चाहते हैं कि ये मुल्क गिरे। और ये तो हमने हमारा मियाँ शहबाज साहब की क़यादत में पूरा जोर किया था। आपने शायद उस वक़्त में उन दिनों में मुझे सुना हो, मैं 16 महीने में आखिरी 12 महीने 11 महीने में फाइनेंस मिनिस्टर था, चौथी दफ़ा। तो मैं कहता था IMF और नो IMF पाकिस्तान विल नॉट डिफ़ॉल्ट, और अल्हम्दुलिल्लाह हमने साबित किया कि पाकिस्तान विल नॉट डिफ़ॉल्ट। अभी हमारा नया स्टार्ट है, और ये स्टार्ट क्या है कि हमने 47वीं मईशत को वापस G20 की तरफ लेके जाना है। हमने यूथ को एम्पावर करना है, हमने हेल्थ सेक्टर को इंशाअल्लाह एक नए हाई लेवल पे लेके जाना है, हमने अपनी जो एजुकेशन है उसके ऊपर पूरा फोकस करना है। तो आप यूथ को मेरी एक मशवरा और एक नसीहत कह लें कि प्लीज़ बी अवेयर ऑफ योर एनिमीज विद इन। वो लोग हैं जो आपको तबाह करने के लिए तैयार थे। 47वीं मीशत बना दी थी और चंद महीनों की बात थी। उसके बाद क्या होना था? श्रीलंका की तरह दस्तों गिरवा होना था। वही जो बदमाश कुव्वतें बैठी हैं कहीं और, उन्होंने आगे फिर आपसे नेगोशिएट करना था श्रीलंका की तरह। अल्लाह ताला, मेरा ईमान है कि ये मुल्क कलमा शरीफ के नाम पे बना था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, द ओनली कंट्री ऑन द ग्लोब which was created in the name of La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. This can never fail. Inshallah, it has to prosper. It has to develop. It has to lead the Muslim Ummah, inshallah, one time. And you are the people who can make it happen. You are the youth. You are the asset of Pakistan. क्योंकि ये नामुमकिन नहीं है, और ये हमेशा याद रखना यार। मैं आपको एक माजी का हकीकत कुछ याद कराने लगा हूँ। जिस मुल्क ने
جس شخص نے یا جن شخصیات نے اس ملک پاکستان کے ساتھ غداری کی ان کا انجام بڑا بھیانک ہوا۔ یہ میں 93 میں جب پہلی دفعہ ایم این اے بنا، اب الحمدللہ 2 دفعہ ایم این اے بنا، اب میں 5ویں دفعہ سینیٹر ہوں، تو میں اس وقت بھی یہ کہا کرتا، لوگوں کو باور کرواتا تھا، میں کہتا تھا دیکھو اس ملک کو جنہوں نے 2 لفظ کیا ان کے ساتھ کیا ہوا، ان نیچرل ڈیتھ، اپنی نہیں نرینہ اولاد کی بھی، ان کی نسلیں ختم ہو گئیں۔ تو اس ملک کے ساتھ جو غداری کرتا ہے، اس کے ساتھ جو زیادتی کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ پھر خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے اس سے حساب پورا کر لیتے۔ ذرا سوچیں، مجیب الرحمان صاحب کو اور اندرا گاندھی کا کبھی سوچیں، ریفلیکٹ کریں کیا ہوا ان کے ساتھ، ان کے بچوں کے ساتھ، نرینہ اولاد کے ساتھ۔ ایوری باڈی لاسٹ دیئر میل چلڈرن ان اے ویری بھیانک وے۔ تو اس لیے ہمیں اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے حوالے سے بھی ہمارا فرض ہے کہ یہ میرا ایمان ہے، اس ملک نے امہ کو لیڈ کرنا انشاءاللہ ون ڈے۔ اللہ کرے کہ میں اپنی زندگی میں وہ دیکھوں کہ پاکستان ایک لیڈ کنٹری بن چکا ہے، اور آپ میں وہ صلاحیت ہے۔ اس کے لیے صرف کیا کرنا ہے کہ ایٹمی قوت، میزائلی قوت، معاشی قوت، ہمیں معاشی قوت بنانا ہے پاکستان کو۔ اور اس کے لیے آپ کے وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف دن رات لگے ہوئے ہیں۔ جو میرے ذمہ کام لگتا ہے میں بھی حاضر ہوں، وزارت خارجہ کے علاوہ بھی جو ذمہ داریاں ہوتی ہیں ان دی کیپیسٹی آف ڈپٹی پرائم منسٹر، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں مل کے انشاءاللہ اگر ہم مل کے یہ کوشش کریں گے تو یہ بڑی جلدی، میں نے ابھی آپ کو 20 13 17 کا بتایا، کہتے تھے 10 سے 12 سال لگیں گے، 3 سال چند مہینوں میں وی ور سم ویئر، دنیا آپ کی موترف ہو گئی۔ اور وہی ہمارا ہونا چاہیے آبجیکٹو کہ ہم نے جتنی جلدی ہو سکے ایک ایٹمی قوت انشاءاللہ بننے کے ساتھ ساتھ معاشی قوت بھی بننا ہے۔ جس دن آپ معاشی قوت بن گئے انشاءاللہ پھر آپ لیڈ کریں گے دنیا میں انشاءاللہ مسلم امہ کو۔ میں نے میرا خیال ہے ایلوکیٹڈ ٹائم سے بہت زیادہ دل کی باتیں آپ سے کی ہیں، تو آئیے ہم سب مل کر ایک خوشحال، مستحکم اور پھلتا پھولتا پاکستان بنائیں، اور اس کے لیے دعا کریں۔ ایک ایسا پاکستان جو نہ صرف انشاءاللہ تا قیامت زندہ رہے بلکہ عالمی سطح پر ترقی کے منازل جلد از جلد طے کرے، آمین انشاءاللہ۔ میرے بھائیوں، دوستوں، بچوں، بہنوں، میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے اور پاکستان کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔ پاکستان زندہ باد۔